बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के टूल माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के लेक्चर नंबर 35 में आपको खुश आमदीद कहते हैं। व्यूअर, आपने लेक्चर नंबर 34 में हमने क्या पढ़ा था, इसको रिवाइज करने के लिए हम चलते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे और देखते हैं अपने प्रीवियस लेक्चर को। व्यूअर, अपने पिछले लेक्चर में हम डिस्कशन कर चुके हैं मेलिंग के हवाले से। मेलिंग से पहले हम रेफरेंसेस में कोई दो चीज़ें रह रही थी, उनके हवाले से शार्ट से डिस्कशन की थी, जिसमें मार्क एंट्री और मार्क किटिशन के हवाले से हमने डिस्कशन की थी। और हमने ये बताया था कि ये चीज़ें बहुत कम इस्तेमाल की जाती हैं, इसलिए हमने एक सरसरी सा इनका जायज़ा लिया था। उसके बाद मेलिंग पे आए थे और इस हवाले से हमने इनवैलिड लेबर स्टार्ट मेल मैरिज इसके हवाले से डिस्कशन की थी। और हमने इस बात का अदा किया था कि इन चीज़ों को हम इतना टच नहीं दे रहे। इसकी वजह यह है कि आज के दौर में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में ये चीज़ें कम इस्तेमाल की जाती हैं, क्योंकि मेल वगैरह भेजने के लिए आप माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक इस्तेमाल करते हैं, या इसके अलावा आप डॉक्यूमेंट बनाकर अपनी ईमेल आईडी से वहाँ पर इसके फीचर मौजूद हैं, आप वहाँ से बड़ी आसानी के साथ मेल सेंड कर सकते हैं। व्यूअर, आप अगर मैं अगर आपको बता सकूँ कि होम, इंसर्ट, डिज़ाइन, पेज लेआउट और रेफरेंसेस तक, यहाँ तक आपका डॉक्यूमेंट कंप्लीट हो जाता है। यहाँ तक अगर आप इन तमाम चीज़ों को अच्छे तरीके से डिस्कस कर लें, इन तमाम चीज़ों को अच्छे तरीके से समझ लें, तो आप एक ज़बरदस्त डॉक्यूमेंट बना सकते हैं जिसमें तमाम फीचर ऐड कर सकते हैं आप डॉक्यूमेंट के अंदर। हमने देखा कि हमने पिक्चर, टेबल, बिब्लियोग्राफी, इसके अलावा हमने किटिशन और ये तमाम चीज़ें ऐड करना यहाँ तक सीख ली हैं। इसके बाद जितने टूल आते हैं, जिस तरह मेलिंग हो गया, रिव्यू हो गया, व्यू हो गया, ये पेज डॉक्यूमेंट क्रिएशन के साथ इनका तल्लुक़ नहीं है। हाँ, अलबत्ता डॉक्यूमेंट को मज़ीद बेहतर करने के लिए ये इस्तेमाल किए जाते हैं। हम रिव्यू को देखेंगे और मैं कोशिश करूँगा कि आज ही के लेक्चर में व्यू को देखें और हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को ख़त्म करें। व्यूअर, आज रिव्यू पे चलते हैं। रिव्यू क्या चीज़ है? व्यूअर, रिव्यू के अंदर देखा जाए तो डॉक्यूमेंट के अंदर जो आपने डॉक्यूमेंट बनाया है, इंग्लिश लैंग्वेज में बनाया है, उसमें अगर स्पेल आपने चेक करने हैं, कोई ग्रामेटिकल एरर है उसको चेक करना है, तो आप यहाँ से स्पेल और ग्रामेटिकल एरर को रिमूव कर सकते हैं। अगर आप डिक्शनरी डिफाइन करना चाहते हैं किसी वर्ड को, या डिक्शनरी से कुछ वर्ड ऐड करना चाह रहे हैं, तो उसको यहाँ से इस्तेमाल कर सकते हैं। वर्ड काउंट करना चाह रहे हैं तो उसको काउंट कर सकते हैं कि आपके डॉक्यूमेंट के अंदर कितने वर्ड हैं। फिर इस चीज़ को प्रैक्टिकली देखने के लिए मैं यहाँ पर एक टेक्स्ट इंसर्ट करता हूँ, फिर उसके बाद हम इसको प्रैक्टिकली देखते हैं कि किस तरह हम इसको प्रैक्टिकली इस्तेमाल कर सकते हैं। व्यूअर, यहाँ से मैं ऑब्जेक्ट पर जाकर यहाँ से मैं टेक्स्ट फाइल इंसर्ट कर लेता हूँ। डेस्कटॉप पर मौजूद टेक्स्ट फाइल को इंसर्ट कर लेते हैं, उसके बाद हम डिस्कशन जारी रखते हैं। व्यूअर, इस तरह टेक्स्ट को इंसर्ट करने के बाद अगर मैं दिखा सकूँ आपको, तो यहाँ से अगर मैं स्पेल एरर चेक करना चाह रहा हूँ, जिस भी पैराग्राफ की स्पेल एरर चेक करना चाह रहा हूँ उसको सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद मैं रिव्यू पे जा रहा हूँ। रिव्यू पे जाने के बाद स्पेल एंड ग्रामर पर क्लिक कर रहा हूँ, तो यहाँ पर किसी तरह की ग्रामेटिकल एरर नहीं मौजूद है, इसलिए यहाँ पर इसने मुझे एक वार्निंग दी है, एक मैसेज दिया है कि यहाँ पर ग्रामेटिकल एरर नहीं है। व्यूअर, इस तरह आप देख सकते हैं, स्पेल को ठीक कर सकते हैं। अगर देख सको मैंने यहाँ पर स्पेल थोड़े से गलत की है, कलर के स्पेलिंग में गलती की। मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको नज़र आ सके। मैंने यहाँ पर स्पेल के एरर में गलती की और इसने बताया कि यहाँ पर आप स्पेल के एरर गलत लिख रहे हैं। स्पेल के जो कलर के जो स्पेलिंग हैं वो गलत लिख रहे हैं। और उसके नीचे आपको रेड लाइन नज़र आ रही है। अगर मैं इसको चेक चूँकि मैंने वहाँ से पहले से चेक किया हुआ है, तो जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये मुझे ढूंढ कर बताएगा कि आपके इस टेक्स्ट में ये कलर के स्पेलिंग आपने गलत लिखे हुए हैं, और ये कलर के एग्जैक्ट करेक्ट स्पेलिंग मुझे ढूंढ कर बता रहा है कि COLOR कलर के स्पेलिंग होते हैं, आपने CULOR लिखे हुए हैं। इसको मैं क्या कर सकता हूँ, आप इग्नोर कर सकते हैं इसको, उसके बाद इग्नोर ऑल कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं और इसको चेंज कर सकते हैं। मैं चेंज करना चाहूँगा इसको। चेंज पर जब मैंने क्लिक किया तो आप देख सकते हैं कि कलर के स्पेलिंग आपकी बात ठीक हो चुके हैं। तो इस तरह आप यहाँ से स्पेलिंग चेक कर सकते हैं रिव्यू में जाकर। उसके बाद डिफ़ाइन कर सकते हैं। डिफ़ाइन मतलब डिक्शनरी को ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कोई वर्ड हैं जिनके आप सिनोनिम्स यहाँ ऐड करना चाह रहे हैं, या उसके मुतबादिल वर्ड यहाँ पर ऐड करना चाह रहे हैं, तो आप डिक्शनरी ऐड कर सकते हैं और डिक्शनरी से वो वर्ड चुनकर आप यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। व्यूअर, लेकिन याद रहे, डिक्शनरी को माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में ऐड करने के लिए आपके पास इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, क्योंकि डिक्शनरी जो है ये ऑफलाइन नहीं बल्कि ऑनलाइन आपके इस डॉक्यूमेंट के साथ काम करेगी, इसलिए इंटरनेट का होना ज़रूरी है। मेरे पास इसलिए इंटरनेट नहीं है, इसलिए मैं इसको इस्तेमाल नहीं कर रहा। और अगर आगे मैं जा सकूं तो थीसिस के हवाले से अगर डिस्कस कर सकूं तो ये ऑफलाइन डिक्शनरी है। अगर आप किसी वर्ड का मानी जानना चाह रहे हैं, आपके डॉक्यूमेंट में वर्ड मौजूद है, उसका मानी जानना चाह रहे हैं, तो आप यहाँ से इस पर क्लिक करके आप उसका मानी पता कर सकते हैं। जिस तरह जाकर यहाँ पर आप इसका मानी, इसका वर्ड लिखेंगे। फॉर एग्जांपल मैं यही वर्ड THESAURUS, यही मैं चेक करना चाह रहा हूँ कि इसके क्या मानी है। यकीनन इसके मानी डिक्शनरी के होते हैं या कलेक्शन ऑफ वर्ड के मानी होते हैं, लेकिन मैं चेक कर लेता हूँ।
اگر میں اس کے بعد سرچ پر کلک کروں گا تو آپ دیکھ سکیں گے کہ اگر میں اس پر سرچ پر کلک کروں گا تو دیکھیے میں نے اسپیل میں کہیں غلطی تو نہیں کی ہے. اگر میں دیکھ سکوں اس کو THESAUR سوری ہاں یہاں پر غلطی موجود ہے کیونکہ یہ ڈکشنری میں موجود نہیں ہے یہ معنی یہ ورڈ. اس لیے جب میں کلک کیا تو اس نے اس کے معنی ڈھونڈ کر مجھے دے دیے جن میں ایک معنی ڈکشنری بھی ہے, ورڈ لسٹ بھی ہے, اس کے بعد فریز بک بھی ہے, اس کے بعد گلوسری بھی ہے. یہ تمام معنی یہاں پر مل سکتے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی کوئی ورڈ جو جنرل ورڈ آپ فائنڈ کرنا چاہ رہے ہیں تو وہاں یہاں سے آپ اسے چیک کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل میں بیٹ کے معنی چیک کرنا چاہ رہا ہوں کہ بیٹ کے معنی کیا ہے, جسٹ میں کلک کر رہا ہوں تو یہ اس کے معنی ڈھونڈ کر مجھے سرچ کر کے بتا رہے ہیں. پھر اس طرح آپ اس کو اگر وائس سننا چاہ رہے ہیں تو وہ بھی چیک کر سکتے ہیں. اگر آپ اس کے چیک کرنا چاہ رہے ہیں اس کی پروننسیشن چیک کرنا چاہ رہے ہیں, جس طرح میں اس کی پروننسیشن صحیح طریقے سے نہیں کر پا رہا ہوں THESA URUS. اگر میں اس کی پروننسیشن چیک کرنا چاہ رہا ہوں تھیسرز, یہ لفظ ہے تھیسرز, کیونکہ تھیسرز اگر آپ بھی اس کو سن رہے ہیں تو سن سکتے ہیں آپ بھی. تو اس کے معنی ہیں تھیسرز, اس کے معنی ہیں ڈکشنری یا ورڈ لسٹ. اس طرح آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اس کے بعد اگر میں آپ کو دکھا سکوں, اس سے آگے اگر میں جا سکوں تو آپ ورڈ کاؤنٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کے ڈاکومنٹ کے اندر کتنے ورڈ موجود ہیں. آپ نے جو پیج لکھا ہے, جو پیج بنایا ہے, ڈاکومنٹ بنائی ہے, کوئی اپلیکیشن لکھی ہے, کوئی لیٹر لکھا ہے, اس میں کتنے ورڈ موجود ہیں آپ یہاں سے وہ چیک کر سکتے ہیں. یہاں ورڈ کاؤنٹ پر آئیں گے تو آپ کو یہ بتا رہا ہے, یہ پورے ورڈ کاؤنٹ کر کے آپ کو بتا رہے ہیں. اگر میں دکھا سکوں تو جس میں پیج کی تعداد 1 ہے, اس میں ورڈ 476 اور اس میں کریکٹر 2192 اور اسی طرح اس میں کریکٹر وداؤٹ اسپیسیز اور پیراگراف 8 ہے اس میں اور لائن 30 ہے. اس طرح پوری ڈیٹیل آپ کو اس ڈاکومنٹ کے حوالے سے مل رہی ہے. اس طرح اگر آپ دیکھ کے ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں کسی دوسری لینگویج میں, اور اسی طرح آپ اس لینگویج کو چینج کر سکتے ہیں. ویور ان کو خود آپ امپلیمنٹ کر کے دیکھیے گا, کیونکہ ہمیں ضرورت نہیں پڑتی, ہم کبھی ٹرانسلیٹ نہیں کرتے, کیونکہ یہ ٹرانسلیشن جو موجود ہوتی ہے اسپینش میں ہوتی ہے یا اس طرح کی لینگویجز میں ہوتی ہے جن کی ہمیں ضرورت نہیں پڑتی ہے, کیونکہ یہ ایک برٹش نے اس کو ڈیولپ کیا ہے سافٹ ویئر کو, اس لیے یہ ہماری ریکوائرمنٹ کے مطابق نہیں ہے. ایسا اس میں موجود نہیں ہے ابھی تک کہ آپ انگلش کو اردو میں کنورٹ کر سکیں, کیونکہ یہ انہوں نے اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق بنایا ہے, اس کو ڈیولپ کیا ہے. توقع ہے کہ انشاءاللہ اگلے عرصوں میں اس پر کام کیا جائے گا اور ہمیں مستقبل میں یہ چیز دیکھنے کو مل سکتی ہے کہ اس کے ساتھ اردو ڈکشنری بھی ایڈ ہو اور یا آپ انگلش ٹیکسٹ اردو میں کنورٹ کر لے. اور اس کے بعد اگر میں جا سکوں تو کمنٹس میں پہلے ہی ڈسکس کر چکے, آپ یہاں پر کمنٹ ایڈ کر سکتے ہیں. کمنٹ کے حوالے سے پچھلے لیکچر میں ہم نے کمنٹ ایڈ کیے تھے, آپ پچھلے 2-3 لیکچر پیچھے جا کر آپ دیکھیں گے تو آپ کو کمنٹس مل جائیں گے. کمنٹ کون سے لیکچر ہم نے ڈیزائن میں آئی تھنک اگر میں بتا سکوں آپ کو تو ہم نے انسرٹ کے اندر کمنٹ کے حوالے سے ڈسکشن کی تھی. آپ انسرٹ میں جہاں ڈسکس کیا ہے ہم نے اس کے حوالے سے جو لیکچر موجود ہیں وہاں پر جائیے اور اس کو آپ وہاں پر جا کر اس کا مزید اپنے کنسیپٹ کو بہتر کر سکتے ہیں. ویور اس سے آگے یہ سارے کمنٹ سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں. ویور تقریباً یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ہم اپنے اگلے لیکچرز میں ڈسکس کریں گے. بہت کم استعمال ہونے والی یہ چیزیں ہیں. اس کے بعد ایک خاص چیز جو یہاں ہے یہ کمپیئر ہے. کمپیئر فار ایگزامپل آپ ایک ڈاکومنٹ بنا رہے ہیں یا لکھ رہے ہیں, آپ کے پاس 2 ڈاکومنٹ موجود ہیں. ایک ڈاکومنٹ جو آپ اوریجنل رکھنا چاہ رہے ہیں, دوسرا ڈاکومنٹ اس میں آپ چینجنگ کر رہے ہیں اور آپ لاسٹ پہ دونوں کا کمپیریزن کرنا چاہ رہے ہیں کہ کیا تبدیلیاں دونوں ڈاکومنٹ میں واقع ہوئی ہیں, تو آپ یہاں سے کمپیئر کر سکتے ہیں. یہاں سے کمپیئر کرنے کے لیے جسٹ یہاں پر کلک کریں گے, اپنے اوریجنل ڈاکومنٹ کا پاتھ دیں گے یہاں سے اور پاتھ یہاں پر فائنڈ کریں گے اور اس کے بعد کمپیئر کریں گے, یہاں پر اوکے کریں گے تو وہ کمپیریزن ہائی لائٹ ہو جائے گا دونوں میں کہ ان ڈاکومنٹس میں یہاں ڈیفرنس آ رہے ہیں. تو ویور آپ اس طرح آج ہم نے ریویو کو ڈسکس کیا, خاص چیزیں ڈسکس کی. کمپلیٹ کچھ چیزیں میں نے یہاں سے چھوڑی بھی ہیں جو بہت کم استعمال ہوتی ہیں, ان کے حوالے سے میں ٹائم بچانے کے لیے میں نے ان پر اتنی زیادہ ڈسکشن نہیں کی ہے, لیکن میں نے کوشش کیا کہ زیادہ سے زیادہ ہم ڈسکس کر سکیں. ویور انشاءاللہ جو چیزیں رہ گئی ہیں ان کے لیے میں ایک الگ سے ویڈیو بناؤں گا اور ان کے حوالے سے ڈیٹیل ڈسکشن ہوگی. کچھ چیزیں میں نے جان بوجھ کر اس لیے چھوڑی ہے کیونکہ وہ زیادہ ایڈوانس تھی, بہت کم استعمال ہوتی تھی, جو عموماً ابتدائی اسٹوڈنٹ یا انیشیل لیول کے جو اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں ان کو کنفیوز کرتی ہیں, اس لیے میں نے ان کو اگنور کیا ہے. ویور انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر میں ان پر کوشش کریں گے کہ کوئی تھوڑا سا آپ کو آئیڈیا دے سکیں, آپ اسے مزید ایکسپلور کریں گے تو آپ بہتر ہو جائے گا. ویور آپ کو اگر یہاں تک کسی طرح کا کویشچن ہے, کوئی مسئلہ ہے یا کسی طرح کی سمجھ نہیں آئی ہے, آپ کو کوئی کویشچن پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے ہمارا فورم www.facebook.com/jkacademy.net پر جا کر اپنا کمنٹ ٹائپ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ پرسنلی کویشچن پوچھ سکتے ہیں, نمبر آپ کی اسکرین پر مینشن ہے. اس کے علاوہ آپ jkacademy.net کو وزٹ کیجیے, وہاں پر اپنی آراء سے آگاہ کیجیے. آپ کی رائے ہمارے لیے قابل احترام ہے.
आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम जो वीडियोज़ अपलोड करते हैं वो आपको विद इन टाइम मिल सकें और आप उनसे मुस्तफ़ीज़ हो सकें। व्यूअर्स, अगले लेसन तक मुझे इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।